वक्त इमाम 72 जब सर नेज़े पर रख कर लेके गए थे ना, कहानियाँ पढ़ेंगे ना, सारी बातें बनाई नहीं जाती, बताने का मौका नहीं मिलता है, विवाह शुरू भी नहीं हो जाता। जब 72 सर नेज़े पर लेकर गए थे, जैसे मरतबे इमाम ज़ैनुल आबिदीन बने, सबसे आगे सत्ता इमाम हुसैन का, उसके वजह से तमाम सर नेज़े पर थे। उसके पीछे इमाम ज़ैनुल आबिदीन कलीमत को डाला गया था, पूरे जिस्म पे 12 पैर को डाला गया था। उसके बाद सबसे पीछे थी हज़रत सकीना, घोड़े की पीठ से बांधी गई थी। तो तमाम बातें वाक़यात छोड़ करके मैं बताना ही चाहता हूँ अभी जाकर कि हज़रत जब एक जगह जाकर के पड़ाव किया जाता है तो तमाम लोग अच्छी तरीके से अपना खैमा लगाते हैं, और खैमा लगाने के बाद में सारे लोग तो खैमों के अंदर आराम करते हैं, और जितनी भी ये उसे पुलिसियाँ थी, अहले बैत की लड़कियाँ थी, बच्चे थे, इनको बेपर्दा बिल्कुल मैदान के अंदर छोड़ दिया जाता है। वो गरम गरम रेत थी, वो गरम गरम रेत, बताओ कैसे वहाँ बैठते। उसके बावजूद भी उसी गरम रेत से तयम्मुम करना, उसके बाद कुरान पाक की तिलावत करना, उसके बाद नमाज पढ़ना, ये हालत है अहले बैत का। ये फरमाती है ज़ैनब, उसी में से हमारा इब्ने साद का बेटा था, वो गाँव डालते थे तो सारे सरों को संदूक के अंदर रखते थे, ताला मारते थे। वो सबसे तगड़ा जो ताला लगता था वो इमाम हुसैन के सर के अंदर लगता था, जिसमें आपका सर मुबारक रखा हुआ था। तो वो रखते ही होते हैं, ये सर मुबारक क्यों नहीं, शायद का तो जैसे बार बार नहीं होता तो ऊपर से करते। तो हज़रत सकीना वो खुद तो आया ना वो इब्ने साद के बेटे का कि बस सब सो जाते थे खैमे के अंदर, लेकिन एक 7 साल की लड़की थी सकीना, जो इमाम हुसैन की बेटी थी, उसका मामला ये था कि वो पूरी रात जागती थी। वहाँ एक दिन ऐसा हुआ कि मैं बैठा हुआ था और वो मेरे चारों तरफ आकर चक्कर लगाती, वो ये देख रही थी कि मैं सो रहा हूँ या नहीं सो रहा हूँ। जब चक्कर लगाया तो कहा मैं आगे में छूटो, मैं इससे देख रहा था आगे खोल करके, वो बयान कर रहा वो मेरे सर का बेटा यजीद। तो कहा कि जब उन्हें कहीं सो गए तो वो लड़की भाग के गई, भाग के जाने के बाद एक संदूक के करीब जाती है, तो संदूक, उस संदूक के अंदर सर रखा हुआ था हल्का, संदूक खोला, सन निकाला, सन निकाल के चूमती है, चूमने के बाद लबों को चूमा, जो सीढ़ी से लगाया, और सीढ़ी से लगाने के बाद झोली में रख देती है। तो वो कह रहा है कि वो लड़की अपनी ज़बान से बातें बयान कर रही थी, भाई अली असगर, तुझे 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद किया गया है, इतना तेरा शरीर भी नहीं था जितना मोटा का तीर था, इतना बड़ा तेरा गला भी नहीं था जितना बड़ा वो नेज़ा था, तेरा हुक्म के अंदर लगा था। भाई मैं तुझे तो घर झूला ना झुला सकी, लेकिन तुझे अपने दामन में बैठ कर मैं झूला झुला रही हूँ। लेकिन बेटा भाई परेशान ना होना, बल्कि मुझे कासिम के सर को भी देखना है, अली अकबर के सर को भी देखना है, और बेटा बाबा को देखने को कई दिन हो गए हैं, बेटा बाबा को भी देखना है। बस इस तरह झूला झुलाया, अली असगर को झुलाने के बाद संदूक में रख दिया, कासिम के पास जाती है, कासिम के पास जाने के बाद संदूक खोलती है, संदूक पूरे रेजा हो चुका था, पूरा जिस्म थोड़ी टाप तोड़ी थी, रेजा हो चुका था। इमाम हुसैन अली सकीना सर मोहर निकालती है, कहने कहती है सकीना क्योंकि आपका रिश्ता था, शादी नहीं होती आपसे, जिस साथ का वो पेश करते हैं ना मेहंदी इमाम कासिम की, आपका रिश्ता हुआ था, शादी नहीं हुई। सर निकालती है, सीढ़ी से लगाती है, इसको चूमती है, आप भाई कासिम तुम भी शहीद हो गए, तुम देखा नहीं कि बाबा जान कितना बुरा हाल हो रहा है, तुमने बाबा जान को भी नहीं देखा, चुप करा, फिर उसको संदूक रख देती है। वहाँ भी ऐसी बात है कि वो यजीद कह रहा है कि इन बातों को मैं सुन रहा था, वो जैसे वो इमाम हुसैन के सर मुबारक के पास गई तो उसमें ताला पड़ा हुआ था तगड़ा वाला, वो ताला खुलता कैसा है? तो यजीद वो अमर बिन सब का बेटा कहता है जब वो ताला ना खुला तो रब की बारगाह वो 7 साल की बच्ची हाथ उठाती है कि मौलाए कायनात तू खूब जानता है कि तेरे महबूब के नवासों को करबला के मैदान में इस तरीके शहीद किया गया है, और मौला तू ये भी जानता है कि ये खैमे लगे हुए हैं, इन्हीं खैमे के अंदर यजीदी किस तरीके से आराम कर रहे हैं, नर्म और नाजुक बिस्तर में आराम कर रहे हैं। वो तेरे महबूब की बेटियों को, उनके नवासों को, उनके नवासियों को जब ते वो रेत पर छोड़ दिया है, मौलाए कायनात इससे कुछ नहीं चाहती, मौला मैं अपने बाप का सर मुबारक देखना चाहती हूँ,
مولا تو اس تالے کو کھول دے، وہ تو خوب جانتا ہے جب حضرت یوسف کے پیچھے زلیخا پڑی تھی 7 تالوں کے اندر بند کر دیا تھا مولا، وہ 7 تالے کیا تھے؟ اور وہ 7 تالے یوسف کے لیے کھولے تھے، اور یوسف کے پیشانی کے اندر میرا نانا جان کا نور ٹپک رہا تھا مولا۔ وہ تو یہ بھی جانتا ہے کہ حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ کے اندر تو نے 40 دن کا اندر رکھا تھا، اور 40 دن کے بعد تو نے کوئی پیٹ سے نکالا تھا، وہ مولا یہی تاریخ تھی۔ وہ مولا تو یہ بھی جانتا ہے کہ جودی پہاڑ پر تو نوح علیہ السلام کی کشتی بھی لگائی تھی، لیکن مولا ان سب کو جو پیدا کیا ہے میرے نانا جان کے صدقے میں پیدا کیا ہے مولا۔ میں اپنے بابا جان کا چہرے کا دیدار کرنا چاہتی ہوں۔ وہ یزید کہہ رہا تھا جب وہ یہ باتیں بیان کر رہی تھی تو میری آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، میں آواز نکالنا چاہتا تھا کہ میں نے کچھ کہا تو یہ اہل بیت امام حسین کی بیٹی ہے، اگر اس نے بد دعا کر دی تو پوری دنیا کے یزید نیست نابود ہو جائیں گے۔ اور اگر میں بول گیا میں ساری باتیں سن رہا تھا، اس کے بعد کہتا تالا کھلا، جب سب کا نام لیا اس نے، بیٹی 50 سال کی لڑکی، تالا کھلا۔ تالا کھلنے کے بعد میں کیا دیکھتا ہوں، اس صندوق سے لے کر کے آسمان کا نور ہی نور نکل رہا۔ یہ بتا رہا یزید کا بیٹا، عمر بن سعد کا بیٹا، کتنا پیارا دوست ہوتا میرے امام حسین، اس کا بیٹا بتا رہا یہ باتیں ساری۔ انہوں نے ایسی سی قربانیاں پیش کی، تاکہ وہ نکالا، سب کو صاف کیا، سب بنی کے بعد صاف کیا، ہمارے پاس خدا جنت میں کیا کیا غلط سب کچھ۔ یہ بھی بات روایت میں آتی ہے کہ جب اہل بیت اطہار کے لیے ایک پیالہ پانی پیش کیا گیا تھا تو حضرت زینب کے پاس سکینہ کو دیا تھا۔ سکینہ نے کہا بوا جان آپ جانتی ہو کہ سب سے پہلے گھر کے گھر میں پانی پیش کیا جائے، زینب فرماتی ہے بیٹا جو گھر میں سب کچھ چھوٹا ہو اس کو پانی پیا گیا، چھوٹی کو پانی پیو، چھوٹی ہو تو پانی پیو۔ تو سکینہ فرماتی ہے کہ گھر میں سب کچھ چھوٹا تو میرا بھائی علی اصغر ہے، پہلے پانی وہ پیے گا اس کے بعد پانی میں پیوں گی۔ اب دیکھیا رب کی قدرت دیکھیا، سکینہ فرماتی ہے، زینب فرماتی جب پانی کا پیالہ لے کر کے جا رہی تھی ٹھوکر لگی، پانی زمین پر گر گیا، کیسی رکھ سب کچھ قربان کر دیا، صرف دین یار کچھ بھی قربان نہیں کرتے، ہم کچھ بھی نہیں کرتے قربان، کچھ بھی نہیں کرتے ہم۔ مال کی باری آتی تو اگر بیٹا کہتا ہے کہ مجھے یہ چیز آنی چاہیے میرے لیے، باپ ترنت جا کے دے گا، اور امام حسین کا سوال کیا جائے تو پیسے نکلتے جیب سے ہوگا۔ باپ پورا سب کچھ قربان کر دیا، اور قربان کرنے کے بعد میں دین تب ہمارے پاس پہنچا ہے۔ ہم نے کیا ہمارے کیا لگا دیا، کچھ نہیں لگا، ہمارے کچھ نہیں لگا، سب کچھ تو ان کا دیا ہوا ہے، سب کچھ ان کا ہے، ہم بھی نہیں ہوتے ہیں جیسا کیا جاتا۔ اگر امام حسین سچی محبت اگر چاہتے تو امام حسین کو مل گیا، امام حسین کی شفاعت ہمارے گھر کو مل جائے قیامت کے دن، اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ امام حسین نے گردہ کا اللہ کرے گا، اور رابطہ ہر بچے حسین ہی بنا رہے گا۔ تو آج کل لوگ کو اور چل رہا ہے، سب چل پڑے گا۔ اللہ کا دربار آج بھی روایت کے اندر بات آتی ہے کہ 3 دن تک اور پتھر کے نہیں نکلتا بلکہ پوری کربلا کرتے خون خون نکل جاتا تھا۔ جس پتھر کو ہٹایا جاتا تھا اس پتھر کے اندر سے خون نکلتا تھا۔ ابھی وقت ہے زندگی کو مشکل حالانکہ جو ہو رہا ہے جیسے بھی فی الحال، لیکن آپ لوگ اس بات کو سن چکے تو آپ چیز سننا دیجیے، اگر بھی دیجیے سبھی کو دیجیے، غلط بنانے کی جس غلط ہے وہ غلط، اس کے ساتھ ہی ہم جن کو معلوم نہیں ہے تو جنہیں معلوم ہے تو سے اللہ